Hello, hello, Mike. Can you unmute your mic? So this guy is again here. हाँ जी दोस्तों, कैसे हैं आप जी? कल क्या हुआ जी, मेरी इंग्लिश स्ट्रीम टॉक विद गालिब की एपिसोड 10 के अंदर एक बंदे ने मेरे ऊपर जहाज में नफ्स मेरे साथ खिलाफ कर दिया। हाँ, मतलब देखें जी, मैं समझता था जहाज में नफ्स का मतलब होता है अपनी जान के साथ लड़ना, अपनी चीज़ों को कंट्रोल में रखना। मगर इन्होंने तो वही वाली नफ्स की डेफिनेशन बना दी है जो कि पाकिस्तानी हकीमों ने बनाई थी कि जी ये नफ्स को जी, नफ्स के लिए वो दवाइयाँ दे रहे होते हैं कि नफ्स ज़रा ताकतवर हो जाए। हाँ, तो अब क्या हुआ जी, बंदा आया, उसने कैमरा ऑन करते ही जहाज में नफ्स सीधा सीधा अपना नफ्स जो है वो ऑडियंस को दिखाने की और मुझे दिखाने की कोशिश कर दी। मगर मैंने क्या किया, मैंने एट ए टाइम उसको बंद कर दिया, तो कुछ नज़र नहीं आया। मगर ये हरकत वो हारिस के साथ भी कर चुका है, वो रुस्तम शाह के साथ भी कर चुका है, मेरे साथ ये दूसरी दफ़ा किया है। पहली दफ़ा भी नाकाम हो गया था, अब दूसरी दफ़ा भी नाकाम हो गया, ठीक कामयाब नहीं हुआ। मगर मैं सोच रहा हूँ यार, ये जो जहाद में नफ्स की डेफिनेशन है, अगर इसके मुताबिक अगर देखा जाए तो मक्का मदीना की सल्तनत में अगर रसूल अल्लाह कह रहे हैं सहाबियों जहाद में नफ्स जो है वो सबसे ऊपर है, तो इसका मतलब है कि इधर से कोई सहाबी गली से जा रहा होता होगा, उधर से कोई और खातून आ रही होती है, कोई बंदा आ रहा होता होगा, तो इधर से चौका उठाता होगा, जहाद में नफ्स साथ ही अल्लाह अकबर कह देता होगा। वैसे मुझे इस बंदे से ये मतलब है कि इसने अल्लाह अकबर साथ क्यों नहीं कहा, इसको साथ ही करने के साथ ही चौका ऊपर करने के साथ ही साथ कहने था अल्लाह अकबर। तो मुझे लगता है कि वो जो जहाज पर नफ्स जो मदीना की गलियों में सहाबी करते थे, जो रसूल अल्लाह ने बताया था, वो यही था, चौका ऊपर करो, अपना नफ्स दिखाओ लोगों को, साथ अल्लाह अकबर की सदा भी देनी है। मगर इसने दी नहीं है यार, मुझे वैसे बड़ी परेशानी है कि जहाज बिन सैफ का मुझे पता था कि जहाज बिन सैफ जो है वो तलवार से होता है। मैं समझता हूँ कि तलवार को 3 फुट की तो होती होगी ना, 4 फुट की, तो ये मतलब 2 इंच के 2 इंच का नफ्स लेके और जी जहाज में नफ्स करने आ जाते हैं। मतलब सोचो यार, पहले किसी हकीम के पास जाओ, ठीक है, कोई मशवरा वगैरह लो, कोई दवाई शवाई खाओ तुम लोग, मतलब सोचो यार, मतलब खालिद बिन वलीद जा रहा है, तलवार 2 इंच की तलवार लेके लड़ने जा रहा है, उधर से अली जा रहा है, अली ने छोटी सी इधर से पकड़ी है। क्या यार तुम लोग क्या कर रहे हो? मतलब अब ये दिन आ गए हैं। मैं तो कहा, मैंने आज हारिस को कहा कि अब बिल्कुल रेडी रहना इस बात के लिए कि भाई पहले ये जहाज बिन साफ कर रहे थे, वो कामयाब नहीं हुआ, मुझे दिन रात ऐसी की तैसी फेर रहे हैं इस्लाम की, सोशल मीडिया के ऊपर, यूट्यूब के ऊपर हैं। फिर जहाद बिल कलम, वो भी इनका नाकाम हो गया ना, फेसबुक पे इनको किसी से जवाब दिया जाता है, ना ट्विटर पे दिया जाता है, लोग इनको जलील करते हैं, इनके इस्लाम की ऐसी की तैसी फेरते हैं। फिर इन्होंने यूट्यूब चैनल खोल लिया, वो भी लोग इनकी ऐसी की तैसी करते हैं, ना कोई मतलब, जो इनका अपॉलॉजिस्ट देखो जो उसको जुतियां पड़ रही हैं उधर। अब इन्होंने नई चीज निकाली है, जहाज में नफ्स इन्होंने कर दिया, जहाज में नफ्स। चलो जी, अपना अपना सामान दिखाओ लोगों को। हैं, मौलवी हकीमों की जुबान में नफ्स आपको पता समझ आ गई होगी किसको कहते हैं। तो अब इन्होंने जहाज में नफ्स शुरू किया। अब देखो जी आगे क्या है। अब मुझे ये भी खतरा है कि अब बहुत जल्दी ये लोग जहाज बिल तशरीफ भी शुरू करेंगे। ये आप देखना, बिल्कुल मैं आपको आज गारंटी दे रहा हूं कि हो सकता है कि अगले कुछ अरसे में मैं या हार से कोई भी आपको ये बताए कि किसी ने अपनी तशरीफ भी दिखाने की कोशिश की है, किसी मोमिन ने। वीडियो कैमरा इतना लो क्वालिटी, यार तुम कोई 4G कनेक्शन लो, कोई अच्छा मोबाइल लो, कोई कैमरा नीचे कुर्सी के नीचे रखा करो ताकि कोई सही तरह। और अब जो कि तुम्हारा अगला इरादा है जहाज बिन तशरीफ का, उसके अंदर कैमरा तुम्हें कुर्सी के नीचे रखना पड़ेगा, ठीक है। तो उसके लिए तुम कोई स्पेशल किस्म की सेल्फी स्टिक लो, या फिर सेल्फी स्टिक लिया करो प्रॉपर तरीके से, कोई कोई सही तरह से, कोई मतलब जो है ना, कोई अच्छी क्वालिटी का कैमरा लो, फिर तुम जहाज करना। मतलब ये कैसा जहाज तुम कर रहे हो? कुछ भाई पैसे इन्वेस्ट करो इस जहाज के ऊपर। यहाँ बस ऐसे ही तुम कहते हो कि वो जी तुक्का लग गया तो तुक्का लग गया, ऐसे ये जहाज नहीं होना। ये जहाज बिन नफ्स और जहाज बिन तशरीफ करने के लिए तुम्हें पहला मशवरा है मेरा कि अच्छा कैमरे वाला मोबाइल लो, कोई सेल्फी स्टिक लो जिसे तुम बिल्कुल तशरीफ के नीचे, कुर्सी के नीचे रखो, ठीक है, ताकि फिर सही तरह से नजर आए कि भाई तुम्हारी तुम्हारी तुम्हारे खदो खाल क्या है। इधर तो कुछ पता ही नहीं चलता, इससे पहले कि कुछ पता चले उससे पहले मुझे तुम्हें उठा के स्क्रीन से बाहर फेंकते हैं। यार तुम तो बड़े ही यार, मतलब बड़े ही तुम नाकाम जहादी हो, कोई औकात ही नहीं है तुम्हारी। इस तरह तो नहीं होगा ये जहाज, ये इस तरह से ये जहाज नहीं होना। इसके पहले
پھر کوئی اپنی جب تشریف والا جہاز شروع کرو نا تو ویکس ویکس کروا کے آنا جو ہے نا، تاکہ مطلب کوئی شائن نظر آئے کیمرے کے اندر. ویسے تو اس طرح تو نہیں ہونا کوئی بھی، ٹھیک ہے. تو یہ میرے تم لوگوں کو مشورے ہیں، بجائے کہ تم آ کے جہاد بن نفس اللہ اکبر اور جہاد بن تشریف کر رہے ہو تم ہیں، تو تمہیں پہلے کیا کرنا ہے، اچھا کیمرہ، اچھی سیلفی سٹک. اگر کوئی کیمرہ، اگر تم ڈی ایس ایل آر لیتے ہو تو اس کے لیے اچھا سا کیمرہ لے کے اسے کرسی کے نیچے فٹ کرنا، اور پھر جو ہے نا مجھے کال کرنا. اور یہ پھر شاید کوئی چانس ہے. اس طرح سے کوئی چانس نہیں ہے کہ فیڈ سا تم نے بیچ میں تمہارا نہ کچھ نظر آیا ہے نہ پراپرلی کوئی، بس یہی پتہ لگتا ہے کوئی 2 انچ کی شاید مونگ پھلی ہے، بس یہی ہے، اور اس سے زیادہ کچھ بھی نہیں ہے بھائی، ٹھیک ہے. اس سے زیادہ کچھ نہیں ہے. تو یہ ان لوگوں کو مولویوں نے عادتیں ڈالی ہیں، کیونکہ مدرسوں میں یہ جاتے ہیں، مولوی ان کے خلاف جہاد بن نفس کرتے ہیں، پھر یہ وہی مطلب پھر دے کنٹینیو دا سائیکل، پھر یہ وہی کام آگے شروع کرتے ہیں. تو اب مسئلہ یہ ہے کہ مسجدوں مولویوں کے پاس 2 طرح کے لوگ پائے جاتے ہیں، ایک وہ جو جہاد بن نفس کر رہے ہیں، دوسرے جو جہاد بالتشریف کر رہے ہیں. تو اب یہ جو بندہ تھا، مجھے لگتا ہے کچھ عرصے میں یہ اپنی تشریف بھی ہم لوگوں کو دکھا کے ہمارا ملحدوں کا دل خراب کرنے کی کوشش کرے گا، تاکہ ملحد جو ہے وہ لائیو سٹریم پہ الٹی کر دے. مطلب یہ اس طرح یہ اپنا مذہب بچائیں گے ہم سے کہ جی غالب کی الٹی نکل گئی جہاد بن تشریف دیکھ کے، حارث کی الٹی نکل گئی جہاد بن تشریف دیکھ کے. تو یہ اب مطلب کدھر جا رہے ہیں؟ مطلب میں کوئی اسلامی اسکالر مجھے بتائے کہ یار تم لوگوں کے پاس جواب نہیں ہے جو تمہارے مسلمانوں کو آ کے غالب کے ساتھ اور حارث کے ساتھ اور رستم شاہ کے ساتھ یہ حرکتیں کرنی پڑ رہی ہیں. مطلب یار ان کو کچھ سمجھاؤ، ان کو پوچھو، اور جس نے بھی یہ کیا ہے مطلب اسے پوچھو یار، تو مطلب کون سی اسلام کی کتاب میں لکھا ہے کہ جا کے کہو اللہ اکبر. باقی میں سوچ رہا ہوں، مجھے بڑی ہنسی آ رہی ہے کہ رسول اللہ نے کہا مومنو جہاد بن نفس کیا کرو، اس کی سب سے زیادہ اہمیت ہے. ہاں جی، گلی سے ادھر سے عائشہ آ رہی ہے، ادھر سے ابو ہریرہ جا رہا ہے، ابو ہریرہ نے جیسے عائشہ کے پاس گزرا اللہ اکبر چوہا اٹھایا اللہ اکبر، عائشہ ادھر سے چیخیں مارتی بھاگ گئی ہیں. تو اب سوچے یہاں پھر اب خود سوچو کہ بھائی جو پھر اب میں اگلی بات کروں گا تو تم لوگوں کو بڑی تکلیف ہوگی، مگر کیا یار تم لوگ کیا ہو، کیسے اسلام کو تم بچاؤ گے؟ تمہاری کوئی اوقات نہیں ہے. بس کیا کہا جائے، تم پہ بندہ ہنسے کہ بندہ روئے، کوئی سمجھ نہیں آتی. صحیح بات کہ کس طرح تم مولدوں سے لڑنے کی کوشش کر رہے ہو. کوئی حال نہیں تہاڈا، کون لوگ ہو تسی ہوئے. ویڈیو کو لائک کرنا مت بھولیں، اور اگر آپ نے ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کے بٹن کو دبا کر سبسکرائب کر لیں، اور ساتھ ہی گھنٹی کے بٹن کو دبا کر گیٹ آل نوٹیفیکیشنز پر کلک کر لیں تاکہ آپ سے کسی بھی ویڈیو اور لائیو سٹریم کا نوٹیفیکیشن مس نہ ہونے پائے. اس کے ساتھ ساتھ میرے کام کو سپورٹ کرنے کا بہترین طریقہ پیٹریون پر ممبر بننا ہے. آپ صرف $3 پر منتھ سے چینل کی ممبرشپ حاصل کر سکتے ہیں. یوٹیوب پر بھی آپ چینل کے ممبر بن سکتے ہیں.